बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक हों, खैरियत से होंगे। जी, आप देख रहे होंगे कि मैं पहुँच गया हूँ यूनान, लेकिन नहीं, किस्मत में नहीं था। लेकिन जो है, मैंने गेम भी जो की थी सबसे अच्छी की थी। 2400 यूरो की जो 85 की गेम थी, 85 पॉइंट सबसे जो करीब आता है। तो दोस्तों, लास्ट टाइम जब मैं निकल रहा था मैंने वीडियो भी बनाई थी, और मेरे पास मोबाइल भी था जो ख़राब मोबाइल था, मतलब पुराना सा था, उसका कैमरा भी इतना अच्छा नहीं था, और मैं साथ ही ले गया। और वहाँ पे 2-3 पार्ट्स बनाए थे, लेकिन मोबाइल उन्होंने ले लिया प्रॉपर। मैंने कहा था कि एक वीडियो अपलोड करूँगा, लेकिन वो जब हम पकड़े गए तो उन्होंने ले लिया। सिम भी थी मेरे पास अपनी, वो मैंने बड़ी मुश्किल से छुपाई। लेकिन चलो आपको बताता हूँ वहाँ से आगे हमारे साथ क्या हुआ। तो तकरीबन हम यहाँ से शाम के वक्त यहाँ पे निकले थे, और 9 के 10 बजे का टाइम था। हम जहाँ पे नहर पे पहुँच गए मॉडल। हम टोटल लड़के थे 22 लड़के थे, जिनमें से 2 लड़के थे वो जो लेके जाते हैं। पहली कश्ती में उन्होंने बैठाए, पानी काफ़ी तेज़ था और नहर भी काफ़ी मतलब के भरी हुई थी। पहली कश्ती में थे उन्होंने 10 लड़के डाले, और जब हमारा नंबर आया तो पीछे रह के 12। फिर दूसरी दफ़ा उन्होंने क्रॉस करवाए 12 लड़के, टोटल 22 हो गए। हम क्रॉस करके दूसरी तरफ पहुँचे तो आगे नाका लगा हुआ था, और उनकी जो आर्मी थी, उनके फौजी जो थे घूम रहे थे, और पुलिस भी गश्त कर रही थी वहाँ पे। साथ ही एक छोटा सा एक नाला टाइप था, वहाँ पे हम जाके क्या नाम है सेफ़ हो गए। हमारे साथ एक दो तकरीबन 2-3 बच्चे भी थे, उनकी एज 16 साल से कम थी। वहाँ थोड़ा बहुत उनको मैं हाथ पकड़ के चलवाता था, वो मुझे नहीं पता था कि ये मेरी इतनी काम आ सकेंगे। उनके साथ रिश्तेदार भी थे, लेकिन वहाँ उस रास्ते पे कोई रिश्तेदार नहीं होता। तो तकरीबन हम 5-6 घंटे हम चले। तकरीबन 10 11 12 2 3 4 सुबह 4:30-5 बजे हम उसी रात अगले दिन सुबह जाके पॉइंट पे लग गए 85 पे, जहाँ पे टैक्सी ने उठाना था। तो उस लड़के की बात हुई एजेंट से, उसने कहा कि अभी रोशनी हो गई है, मैं आपको तकरीबन शाम के वक्त उठाऊंगा। 6 बजे का टाइम दे दिया। तो पूरा दिन हम वहाँ पे ही हमने गुजारा। बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, और लड़कों का सामान भी खाने पीने का थोड़ा ही लेकर गए थे, क्योंकि उन्होंने कहा था एक दिन की गेम है, सबसे अच्छी गेम है, तो इतना कोई भी नहीं रह गया था। हमने पहला दिन वहाँ पे गुजारा। शाम को यह टाइम आया, उसने कहा अभी थोड़ा और अंधेरा होने दो, टैक्सी आएगी। तो उस वक्त भी नहीं लगी। फिर तकरीबन टाइम हो गया रात को 9 बजे का, उस वक्त भी उसका टाइम दिया, उस वक्त भी टैक्सी कोई भी नहीं लगी। फिर जब कॉल की, सब तंग आ चुके थे, ऊपर से बारिश भी हो रही थी, उसने अगले दिन सुबह का टाइम दे दिया। अगले दिन सुबह हमने उसी तरह गुजारा, उसी तरह सर्दी हो रही थी, खाने का सामान सबके पास ख़त्म हो गया था। वो दिन भी गुजार लिया। सुबह का टाइम आया, वो भी कोई गाड़ी नहीं लगी। फिर उसके बाद उसने कॉल उठाना छोड़ दी, मतलब कि उसने शाम का टाइम दिया। तो तकरीबन 1.5 दिन तो हमारा गुजर गया वहाँ पे बैठे बैठे। वहाँ पे एक नाला टाइप था, वहाँ पे सेफ हुए थे, तो वहाँ पे कोई चांस नहीं लग रहा था। बारिश बहुत तेज़ हो गई थी, बारिश और हल्की हल्की जो है बर्फ़बारी भी स्टार्ट हो गई थी। फिर वो जो लड़के लेके गए थे वो भी तंग आ गए थे। उन्होंने कहा भाई हमारी तरफ से आपको इजाज़त है, आगे जाना चाहो पीछे जाना चाहो, हमारा काम था यहाँ तक लाना। अभी वो कॉल नहीं उठा रहा, ना ही गाड़ी लगनी है, तो बेहतर है कि आप आगे जाते हो या पीछे जाते हो, आप चले जाओ, हमारे पीछे नहीं आना, क्योंकि उनका अपना रास्ता होता है, वो भाग के जिस तरह करते हैं। हमने कहा बड़ी परेशानी है, तो कुछ लड़के पीछे चले गए। हम 3-4 लड़के, मेरे साथ एक बच्चा भी था, हमें उसका हाथ लेके आगे चला गया। उसकी उम्र काफ़ी छोटी थी, मैंने बताया 16 साल का था वो। मैं और दो और थे, तकरीबन 4 बंदे हम ये हो गए। एक साइड पे चल रहे थे तकरीबन, तो 3 घंटे चले। बर्फ़ की वजह से चलते चलते आगे गए एक पेट्रोल पंप के साथ, वहाँ एक गांव था, वहाँ पे अंदर हो गए। गांव से एक और लिंक रोड जाती थी, वहाँ पे पहुँचे तो इतने में पुलिस की गाड़ी आ गई। उसने सबको बैठा के जाके नहर पे उतार दिया। नहर पे जब हम पहुँचे ही, वहाँ से 70 से 80 बंदा पहले से लाइन बनाई हुई थी, तो वो कश्तियों में मतलब कि डाल के सबको पार करवा रहे थे। हमसे सब कुछ सामान भी ले लिया। सिम मैंने अपनी जो है बड़ी मुश्किल से सेव की हुई थी, यहाँ का जो नंबर था। जब उन्होंने क्रॉस करवाया तो इस तरफ हम आ गए। इसी तरफ जब हम पहुँचे तो दूसरी तरफ हमारा इंतज़ार कर रहे थे ग्रीस वाले, क्या नाम है अपना, तुर्किश वाले, वो भी इंतज़ार में खड़े थे। उनकी पुलिस भी थी,
جو جو پار ہوتا تھا آگے سے پکڑ کر گاڑی میں ڈالتے تھے جیسے ہی ہمارا نمبر آیا ہم کو بھی گاڑی میں ڈال کے لے گئے. تقریباً گھنٹے سے گھنٹہ انہوں نے سفر کیا, لا گئے ان کی چوکی ہے ایک, وہاں پہ انہیں رکھا 2 گھنٹے کے بعد ان کی بڑی گاڑی بس منگوائی, وہ اٹھا کے لے آئی کیمپ میں جو کافی تعداد تھی, جن میں یہ ہماری گیم بھی پوری پکڑی گئی تھی, سب کو اندر لے گئے. تو سب کو جب اندر لے کے گئے, سب اپنا نام ڈیٹا بتاتے تھے, وہ اندر لے کے جا رہے تھے. جب ہمارا نمبر آیا, جو میرے ساتھ لڑکا تھا, تو اس نے اپنا نام بتایا, عمر بتائی. اس کا مجھے یہ فائدہ ہوا, میں نے تھوڑی سی اس کے ساتھ مدد کی تھی, میرے پاس سامان جو زیادہ تھا میں نے اس کو دے دیا تھا. تو اس نے جب بتایا کہ آپ کے ساتھ کوئی ریلیٹیو ہے, اس کی ایج کافی کم تھی, وہاں پہ اجازت نہیں تھی کہ اس کے تھے ریلیٹیو, لیکن اس کو چھوڑ کے چلے گئے, اتنے قریبی بھی تھے, خیر گاؤں کے تھے. اس نے میرا نام لے لیا, اس نے میرا نام جب لیا, مجھ سے پوچھا کہ آپ اس کے کزن ہو. میں نے بھی جلدی میں سمجھ نہیں آ رہی تھی, ہاں کروں نہ کروں, میں نے سارا لا دیا. مجھے زبان بھی آتی تھی لیکن میں بول نہیں رہا تھا, کیونکہ وہاں پہ شک پڑ جاتا ہے, ان کو یہ لے کے جاتا ہے, اس طرح سے بڑا مسئلہ پیدا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے میں نے بھی سارا لا دیا. کہتے ہیں اس نے بولا کہ آپ ٹھیک ہے سائڈ پہ ہو جاؤ. میں نے کہا یار یہ تو ابھی مجھے تو نہیں چھوڑے گی, کیمپ لے کے جائے گی, میں تو پھنس گیا ہوں. لیکن جب سائڈ پہ کیا, دیکھا سب کو وہ ان کے بیٹس وغیرہ لے کے ان کو اندر کر دیا. میں اور وہ لڑکا صرف 2 بچے تھے. جب وہ پاکستانی مسلمان, میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کدھر لے کے جا رہے ہیں, تو اس نے بتایا کہ یہ تمہیں سروس ہو رہی ہے, باقی سب کو کیمپ لگ رہا ہے, یہ ڈپورٹ ہوں گے. تو مجھے تو یقین نہیں آیا کہ یہ کیا ہو گیا, میں کس طرح بچ گیا ہوں. اور لڑکے کی وجہ سے کہتا ہے اس کی بنا پر آپ کو بھی چھوڑ رہے ہیں. تو انہوں نے مسٹے کاٹ دیا, ایک پرچی تھی, وہاں سے ان کی گاڑی آئی, آگے جا کے گھنٹے تک وہ پیٹرول پمپ پہ جا کے اتارتی ہے. وہاں سے میں نے کہا کسی نئی مصیبت میں پڑ جائیں گے, تو وہاں سے میں نے ٹیکسی ماری. اس لڑکے کے گھر ابھی میں چھوڑ کے پہنچا ہوں, ابھی جسٹ تقریباً 10 منٹ ہوئے. میں موبائل یہاں پہ چھوڑ کے گیا تھا. میں نے کہا سب سے پہلے جا کے بتاؤں گا یہ جو دوسری ناکام ڈنکی ہے یہ. اور میں نے یہ بھی بتا دوں, کیمپ کھل گئے ہیں, ڈپورٹنگ شروع ہوئی ہے. کوئی یقین کرے یا نہ کرے, ہمارے ساتھ ہوئے ہیں جو لڑکے ابھی تک کیمپ میں ہیں, ان کا ڈیٹا ابھی آنا ہے. مہینے میں آئے, 2 مہینے رہیں گے تو ان کو اٹھا کے کریں گے ڈپورٹ. یہ 2 دن پہلے کی بات ہے, ابھی 10 منٹ پہلے. میں صرف کیسے بچا, اس لڑکے کی ایج کم تھی اور مجھے اس نے بنا دیا اپنا کزن, تو اس کی بنا پر مجھے بھی سروس ہو گئی. تو ابھی میں پہنچا ہوں گھر پہ. میں نے کہا سب سے پہلے ویڈیو بناتا ہوں, تو اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں انشاءاللہ. ابھی دیکھتا ہوں یہاں پہ کیا سیٹنگ بنتی ہے کام کی بھی, اور کیا سب کتاب ہوتا ہے, کیونکہ ابھی منہ بھی نہیں دو آپ حالت دیکھ رہے ہیں, بیگ وغیرہ سب کچھ سامان انہوں نے لے لیا. تو یہی تھی ویڈیو دوستو, یہ آپ کے سامنے ڈنکی میں نے لگائی, دوسری ناکام ڈنکی تھی. تو دیکھتے ہیں ابھی کیا بنتا ہے. خیر ابھی ویڈیو کے حساب سے کیا کرنا چاہیے, کوئی پلاننگ اس طرح کچھ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا, کیونکہ ابھی پہنچے ہوں تو سمجھ نہیں آ رہا. کہ بس آپ سب لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کہتے تھے کیمپ نہیں ہے, تو میرے جو ساتھ لڑکے تھے جب پاکستان جائیں گے نمبر دوں گا, ان سے بھی بات کر لینا کیا بنا ہے کیا نہیں بنا ہے. ان کے ساتھ آپ کی تسلی بھی ہو جائے گی. اس لیے میں کہتا ہوں ویزے پہ آؤ, لیگل آؤ, آرام سے رہو گے, آگے بھی جاؤ گے تو آپ کی کملک ہوگی, اس کی بنا پر بھی آپ کو چھوڑ سکتے ہیں. کیونکہ یہاں پہ آپ آتے ہو, کوشش یہی رہتی ہے آگے جانے کی, تو اس کا بھی آپ کے پاس آپشن ہوگا. تو یہی تھی دوستو آج کی ویڈیو, جو 2 دن پہلے میرے ساتھ یہ سب کچھ ہوا. پھر اسی طرح ذلیل ہو کر خوار ہو کر قسمت میں نہیں تھا, پوائنٹ پہ بیٹھے گاڑی نہیں لگی, واپس آ گیا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ.